बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हामिदुन व मुसल्लियन अम्मा बाद। नाज़रीन किराम, आज एक अहम मौजू है। उस अहम मौजू पर इसी वक्त गुफ्तगू करना ज़रूरी है, क्योंकि उस मौजू के मुताल्लिक़ जो औक़ात हैं, जो उसका टाइम है, वो जल्द आने वाला है। मेरी मुराद 2021 से 2022 साल की तब्दीली, हैप्पी न्यू ईयर, ये मेरी मुराद है। दुनिया के अंदर शमसी एतबार से औक़ात की तब्दीली, तारीख़ की तब्दीली, महीने की तब्दीली, साल की तब्दीली होती है। इसी तरीक़े पर कमरी एतबार से भी होती है। इस्लामी एतबार से कमरी तारीख़ों को, कमरी महीनों को, कमरी सालों को अहमियत दी जाती है। उसके बाद दूसरे नंबर पर ये शमसी तारीख़ें, शमसी तौर पर सालों का तब्दील होना, चेंज होना, ये आता है। अव्वलन तो लोगों को कमरी तारीख़ें मालूम ही नहीं होती है। मैं आवाम की बात नहीं कर रहा हूँ, ख़वास को भी कमरी तारीख़ों का इल्म नहीं होता है। शमसी तारीख़ से ही अक्सर तौर पर पूरी दुनिया का निज़ाम चल रहा है और सभी लोग उसी का इस्तेमाल करते हैं। उस पर जब साल बदलता है, 2021 से 22, 20 से 21, 22 से 23 में जब जाते हैं तो इस पर खुशियाँ मनाई जाती हैं। लोग इस पर बहुत सारे पटाखे जलाते हैं, फजूल खर्ची करते हैं। यहीं पर बस नहीं होता है, इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो खुराफात के अंदर आती हैं, और शराब, कबाब, शबाब, न जाने कितने सारी चीज़ें हैं जो जितने बड़े बड़े कबीरा गुनाह हो सकते हैं, वो इस रात के अंदर और इस न्यू ईयर के प्रोग्राम पर किए जाते हैं। समझने की चीज़ ये है कि हम साल के एतबार से जो आगे बढ़ रहे हैं, ये हम आगे बढ़ रहे हैं या पीछे हट रहे हैं। हम साल के एतबार से जो हमारी उम्रें बढ़ रही हैं, ये हमारी उम्र बढ़ रही है या घट रही है। सोच का अंतर है, फ़र्क है उसमें। वो ये कि जो लोग खुशियाँ मना रहे हैं, इन्हें लगता है कि हम आगे बढ़ रहे हैं। लेकिन गौर करने की बात यह है कि इंसान जब से पैदा हुआ है और उसकी उम्र एग्जाम्पल 50 साल की है, वो आज 10 साल का हो गया है, तो उसकी उम्र से कितने साल बचे हैं? 40 साल बचे हैं। तो वो कहाँ जा रहा है? कम की तरफ जा रहा है। और मिसाल के तौर पर किसी को फांसी का हुक्म हो जाए कि आपको फ़िलहाल कैद बामुशक्कत है और 4 साल के बाद इतनी तारीख को आपको फांसी दे दी जाएगी, और वो 1 साल गुजरने के बाद खुशियाँ मनाने लगे, तो लोग देखकर सुनकर उसे क्या कहेंगे? इससे ज़्यादा बेवकूफ़ कौन हो सकता है? और मैं ये कहूँ कि वो खुशियाँ मना ही नहीं सकता है, क्योंकि उसे अब इल्म हो गया है कि अब मेरे 3 साल बाकी रह गए हैं, अब मेरे 2 साल बाकी रह गए हैं, 2 साल बाद मुझे फांसी दे दी जाएगी। तो जब आदमी को इंतकाल करना है, मरना है, और मौत एक ऐसी चीज़ है जिसका दुनिया के अंदर कोई मुनकिर मौजूद नहीं है, तो हम सबको ये मालूम है कि हमारी ज़िंदगियों से ये साल कम हो रहे हैं। बुजुर्गान दीन तो जब तारीख़ लिखते थे, मिसाल के तौर पर कल लिखा जाएगा 1/1/2022, तो उनके हाथ कांप जाते थे, आंखों से आंसू आ जाते थे कि ये मेरी ज़िंदगी का 1 साल कम हो गया, और अब न जाने आइंदा साल किस तरीके पर मेरी ज़िंदगी का हाल बने।
یہ جو سال گزر رہا ہے، یہ سوچنے کی تو ایک بات ہو سکتی ہے کہ آدمی ذہن و دماغ میں یہ لائے کہ یہ گزشتہ سال جو گزر گیا ہے اس میں مجھ سے کتنی غلطیاں ہو گئی ہیں، اور کیا میں نے کچھ نیک کام کیے، اور آئندہ سال مجھے نیک کام کرنے ہیں یا غلطیوں کی طرف جانا ہے۔ یہ سب چیزیں تو سوچی جا سکتی ہیں، لیکن مکاریاں، عیاریاں اور شراب و کباب کا استعمال کرنا اور پورے طور پر ہیپی نیو ایئر کی مبارکباد دینا، اس کا شریعت کے اندر کوئی اس کی حیثیت نہیں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بھی یہ سالوں کی تبدیلیاں ہوئی ہیں، صحابہ کرام کے سامنے بھی یہ سالوں کی تبدیلیاں نہیں ہوئی ہیں، لیکن کبھی تاریخ میں نہیں ملتا کہ کسی صحابی رضی اللہ تعالی عنہ نے کوئی ہیپی نیو ایئر کی مبارکباد دی ہو، کوئی خوشیاں منائی ہوں، کیونکہ اس چیز کا غم تو ہو سکتا ہے کہ میری زندگی سے ایک سال کم ہو گیا ہے، لیکن اس چیز کی خوشی کیسے ہو سکتی ہے کہ میں اب میری زندگی میں 12 سال باقی رہ گئے ہیں، یا اب میری زندگی میں 22 سال باقی رہ گئے ہیں، اور آئندہ 21 رہ جائیں گے، پھر 20 رہ جائیں گے، اسی طریقے پر کم ہوتی چلی جائے گی۔ ناظرین کرام، شرعی طور پر یہ تمام امور ناجائز اور حرام ہیں۔ ایسی پارٹیوں میں شرکت کرنا ناجائز اور حرام ہے جن میں حرام کاریاں ہو رہی ہیں، حرام کھانا پینا ہو رہا ہے، اور یہ اس طریقے کی بیجا حرکتیں ہو رہی ہیں۔ فضول خرچی، خود ہی قرآن کریم نے اس کا انکار کیا ہے، اور اس میں فضول خرچی کے علاوہ ہوتا کیا ہے؟ اگر آپ کچھ کر سکتے ہیں تو آپ یہ کریے کہ میں شراب پیتا ہوں، آج 1/1/2022 سے شراب پینا بالکل بند۔ میں گٹکا کھاتا ہوں، آج 1/1/2022 سے گٹکا کھانا بالکل بند۔ میں بیڑی سگریٹ کا سیون کرتا ہوں، آج 1/1/2022 سے بیڑی سگریٹ بالکل بند۔ میں فلاں گناہ کرتا ہوں، آج 1/1/2022 سے عہد کرتا ہوں کہ یہ گناہ آج کے بعد بالکل نہیں کروں گا۔ آج میں یہ عہد کرتا ہوں کہ آج سے روزانہ ایک درود شریف کی تسبیح 1/1/2022 سے ایک درود شریف کی تسبیح روزانہ پڑھا کروں گا، ایک استغفار کی تسبیح پڑھا کروں گا، ایک تیسرے کلمے کی تسبیح پڑھا کروں گا۔ یہ تو آپ کر سکتے ہیں، کرنے کا کام ہے، لیکن وہ فضول کام، وہ فضول خرچی، اس سے آپ اپنے آپ کو بچائیے۔ جب میری بات آپ کو یہ کچھ دیر کے اندر پہنچے تو اسی وقت آپ عہد کر لیجئے، کسی کے ہیپی نیو ایئر کا جواب قطعی طور پر نہیں دینا ہے، کسی کو ہیپی نیو ایئر بالکل نہیں بولنا ہے، اور کسی بھی ایسی پارٹی میں شرکت نہیں کرنی ہے۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔